अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, हम इस वक्त SCO कॉन्फ्रेंस का जो मीडिया सेंटर है वहां पर मौजूद हैं। ये अकब में आप देख सकते हैं, फॉरेन मीडिया भी आया हुआ है, इंडियन मीडिया भी आया हुआ है और रशियन मीडिया आया हुआ है, चाइना से मीडिया आया हुआ है, बहुत सारे और ममालिक से जो मेंबर ममालिक हैं उनसे मीडिया यहाँ पर मौजूद है और उनसे मेल मुलाकातें भी हुई हैं, हाल हवाल डिस्कशन भी हुई है। SCO के हवाले से आज कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो रही है, कल से ये शुरू है। अहमद मंसूर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद मंसूर के साथ डिस्कस करेंगे SCO के हवाले से कि ये कितनी बड़ी पाकिस्तान की कामयाबी है। अहमद भाई, पहले तो यहाँ का थोड़ा सा हाल हवाल हमारे नाजरीन को के साथ शेयर करें, ये मीडिया सेंटर और फिर SCO जो है कॉन्फ्रेंस के हवाले से, और यहाँ का स्पेशली माहौल, जो बाहर के लोग आए हैं, सहाफ़ी आए हुए हैं, पाकिस्तान के बारे में इमेज क्या लेकर जाएंगे। जो पाकिस्तान का इमेज बाहर की दुनिया को बताया जाता है कि ये दहशतगर्द हैं, तो ये PTI ने तो एक वावेला किया हुआ था कि ये बांग्लादेश बना देंगे, हम श्रीलंका बन जाएगा। तो अब जो ये जो लोग आए हुए हैं, इनके तसरात क्या हैं? शाकिर सोलंकी साहब, इसमें मैं यहाँ से शुरू करूँगा कि ये भी सवाल अभी आपने किया और हमने ये बात कर ली। यकीन करें, इन 3 दिनों में मुझे कहीं से भी इस हवाले से कोई सवाल उठाता भी नज़र नहीं आया। जो हमारे गैर मुल्की मंदोबीन आए हैं, ख़ास तौर पे जो गैर मुल्की सहाफ़ी आए हैं, और मैंने इंडियन सहाफ़ियों से बात भी की है, उनके इंटरव्यूज़ भी किए हैं। जो इंतज़ामात हैं उनको तो उन्होंने कहा है कि भाई हम तो कहेंगे कि जस्ट वाओ, और उन्होंने ये कहते हैं कि भाई आप खुद देख लें कि यहाँ क्या ऐसा है जिसकी आप कह सके कि वो कमी है। अगर मीडिया की सूरत के हिसाब से देख लें, जो इस्तकबाल है, बड़ी तादाद में जो गैर मुल्की मंदोबीन यहाँ पे आए हैं और सरबराहान मुमलिकत हैं, पूरे रीजन की जो बड़ी ताकतें हैं, आलमी ताकतें हैं उनकी, और यहाँ जो इस्लामाबाद को जैसे सजाया गया वो एक अलग मंजरनामा है। इस जो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ जहाँ कन्वेंशन सेंटर में, वहाँ वो तो पूरी दुनिया में लाइव टेलीकास्ट भी हुआ, देखा कि वो उसके इंतजामात भरपूर मेज़बानी की है, ज़बरदस्त पाकिस्तान ने मेज़बानी की है, और बतौर पाकिस्तानी मैं समझता हूँ कि हमारा जो सर है वो फ़ख्र से बुलंद है। यहाँ मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा, एक तो ये बता दूँ कि कॉन्फ्रेंस तो कंक्लूड हो चुकी है, मुश्तरका जो एलामिया है उस पर भी दस्तखत हो गए हैं। शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने सदारत की इस शंघाई ताउन तंजीम के जो इस सरबराही इजलास की, बड़ा ये एक एजाज़ था। अब रूस के हवाले कर दी है ये सदारत, अगला जो क्योंकि मेज़बान रूस होगा तो ये रवायत है, और जो कोशिश करेंगे रशिया भी चलेंगे। अब तो जाना पड़ेगा, हाँ, क्योंकि अब हम दिली तौर पे शंघाई ताउन तंजीम से जुड़ गए हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह जी इस पे जाएंगे, और हमारे एक दोस्त है तैयब बलोच, कोशिश करेंगे उनको भी लेके जाएं, उनकी कमी हमने यहाँ महसूस की है। अच्छा, शाकिर सोलंकी साहब जो अता तारड़ हैं वो भी यहाँ पे आए थे, और उन्होंने एक जो पूरा मंजरनामा बताया कि इस शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से पाकिस्तान को और हुकूमत को क्या तवक्कुआत थी और क्या हमें नताइज मिल रहे हैं। यकीन करें, मैं बतौर सहाफ़ी समझता हूँ उसमें बहुत बड़ी खबर है। एक तो ये कि जो शंघाई ताउन तंजीम है, एक रीजनल फोरम है, आपकी कनेक्टिविटी सारे ममालिक के साथ वो तो है, उसका अपना एक अलग एजेंडा है। जो साइड लाइन्स पे मुलाकातें हुई पाकिस्तान के साथ और उन मुल्कों के जो वज़रा यहाँ पे आए हैं, उन साइड लाइन्स पे जो मुलाकातें हैं, वो जो बाईलैटरल एंगेजमेंट्स हैं, उसमें पाकिस्तान के लिए बड़ी खबर ये है कि हमारे जो आने वाला जो वक्त है उसमें हमारी जो इकॉनमी है, इन तमाम ममालिक के साथ नए सिरे से हमारे जो सरमायाकारी के लिए, हमारे जो ट्रेड के रास्ते ओपन, तो ये जो एवेन्यू अभी खुले हैं उनके रास्ते, और कुछ चीज़ें जो MOU साइन हुए हैं अरबों डॉलर के, चाइना के साथ भी और दूसरे ममालिक, और रशिया का जो वफद यहाँ पे आया है, उसकी सबसे बड़ा वफद वो ही ना सिर्फ सबसे बड़ा है, लेकिन जो इस वफद के की अभी कुछ चीज़ें आएंगी, मैं समझता हूँ शायद वो अभी पूरी तरह ना बाहर आए, क्योंकि इन मुल्कों में मामला में चीज़ें जब इब्तदाई स्टेज पे होती हैं तो वो इस तरह बताई नहीं जाती, आपको इशारों से समझना पड़ता है। तो रशिया का इस वफद का यहाँ आना, उनके प्राइम मिनिस्टर का और एक वज़रा का, ये बहुत बड़ी खबर है। मैं समझता हूँ कि सदर पुतिन के पाकिस्तान आने की राह हमवार हो गई है। सही है। और ये इस पूरे रीजन के लिए, आलमी जो ब्लॉक्स बनते हैं उसके लिए और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खबर है। अहमद भाई, PTI के दौर में हमने देखा था पाकिस्तान बिल्कुल आइसोलेट हो चुका था। आपको याद होगा कि कोई आने के लिए तैयार नहीं था, कोई हमें इमदाद देने के लिए, कर्जा देने के लिए तैयार नहीं था। आलमी इदारे हों, दुनिया हो,
لوگ ڈر رہے تھے, ملک دیوالیہ ہونے کی طرف جا رہا تھا, اور پی آئی اے کی فلائٹس یورپین یونین نے بند کر دی تھی. تو یہ حال تھا پی ٹی آئی کے دور میں. اب جو رونق لگی ہوئی ہے اس کو کیسے کمپیئر کریں گے؟ اس کے لیے ہمیں سمجھنا ہوگا کہ کوئی بھی دنیا کا جو ملک ہے وہ سفارتی تنہائی کے لیول پہ کیوں پہنچتا ہے اور کیسے پہنچتا ہے. مثال ہم دیکھیں تو افغانستان کی, آپ دنیا کے کسی بھی ملک کے ساتھ کمفرٹیبل نہ ہوں, لوگ سمجھیں کہ یار ان سے بات کریں گے, ان کی تو باتوں میں مطلب نہ آگے بڑھنے کا جذبہ, نہ امن کی بات, نہ ترقی کی بات, نہ خوشحالی کی بات, نہ جو انسانی حقوق کے حوالے سے, عورتوں کے حقوق کے حوالے سے کہیں بھی. تو افغانستان سفارتی تنہائی کا شکار ہے. پاکستان کو بھی اسی طرف لے جایا گیا تھا, بنیاد پرستی کی طرف, اور میں نہ مانوں اور میں پتہ نہیں کیا ایک ہوں, میں کسی سے بات نہیں کر سکتا. امریکہ جاؤں تو امریکیوں کو ناراض کروں, سعودی عرب جاؤں تو سعودی جو حکمران ہیں ان کو ناراض کروں, جو یو اے ای جاؤں, چائنا جاؤں تو میں سب کو سنا کے آؤں کہ بھائی پتہ نہیں میں کیا توپ چیز ہوں, اور جو میں تو آپ سے بہت اوپر کی چیز ہوں. تو دنیا ان چیزوں سے نہیں چلتی. دنیا دیکھتی ہے کہ کون سا, کس ملک کے ساتھ ہم کمفرٹیبل ہیں, کہاں ہم جائیں تو ہماری جو آپس میں آنا جانا ہے, جو ویزے کی رجیم ہے اس میں کوئی سہولتیں ہیں, ٹریڈز کے جو بینیفٹس ہیں, ہم وہاں جائیں تو سرمایہ کاروں کو کوئی بینیفٹس ملیں گے, ان کو وہاں پہ کوئی سرخ فیتا نہیں ملے گا سرکاری طور پہ, ان کو پوچھ کچھ نہیں ہوگی, ان کو کچھ وہاں پہ آپشنز ملیں گے. حالانکہ پاکستان میں قدرتی وسائل کی کوئی کمی ہے نہیں ہے نا, لیکن ان کو استعمال نہیں کیا گیا. ابھی جو پاکستان میں SIFC بنایا گیا, اس کا جو ایک کردار ہے, اس نے یہ سرمایہ کاروں کے لیے, پوری دنیا کے لیے دوبارہ ان کو راغب کیا ہے. ان کا جو اعتماد پاکستان پہ ختم ہو چکا تھا اس کو بحال کیا ہے کہ آپ پاکستان آئیں, آپ کے جو مالی مفادات ہیں اس کا تحفظ کیا جائے گا. کوئی بھی سرمایہ مفت میں کوئی خیرات کے لیے نہیں دیتا, وہ اپنے بینیفٹس کے لیے, اپنے انکم جنریٹ کرنے کے لیے وہ کرتا ہے. اس نے 15-20 سال کی سرمایہ کاری کرنی ہوتی ہے, پرافٹ اس کو جا کے 20 سال بعد ملنا ہے. جیسے ریکوڈک ہے یا کوئی اور, جو خاص طور پہ جو یہ تیل اور گیس ہے, اس کی جو سرمایہ کاری ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اس میں جو سرمایہ کار ہے اس کو جو ریٹرن ہے وہ ڈیکیڈز کے بعد ملتا ہے. یہ نہیں کہ آج پیسہ لگایا تو وہ سوچ سمجھ کے سرمایہ کاری کرے گا نا, کہ وہ 20 سال بعد کا منظرنامہ دیکھ کے سرمایہ کاری کسی ملک میں کرے گا کہ 20 سال بعد کا پاکستان کیسا ہوگا. تو ہم نے دنیا کو بتایا ہے, دنیا کو یہ اعتماد دلایا ہے کہ 20 سال بعد کا پاکستان آج کے پاکستان سے بھی بہت بہتر ہوگا. تو ہم اس جانب قدم اٹھا چکے ہیں, یہ بہت بڑی کامیابی ہے. تو یہ جو پی ٹی آئی نے سازشیں شروع کی تھی, ہم تو ویلاگ بھی کرتے رہے مسلسل کہ بھارت, اسرائیل اور امریکہ کی پراکسی ہے پی ٹی آئی, تو انہوں نے اس کانفرنس کو, اس سنہری موقع کو سبوتاج کرنے کا جو زور لگایا تھا, ان کو تو منہ کی کھانی پڑ گئی آخرکار. دیکھیں, یہ انہوں نے اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی ماری ہے. شنگھائی تعاون تنظیم سے ایک بڑی خبر پاکستان کے سیاسی منظرنامہ پہ یہ ابھری ہے کہ پی ٹی آئی ختم شد ہونے جا رہی ہے, ایک مکمل ایکسپوز ہو چکی ہے. انہوں نے اس کے لیے جو آخری ایفرٹ بھی کی تھی ریاست کو, حکومت کو بلیک میل کرنے کی کہ ہم 15 کو یہاں پہ آئیں گے, اس میں بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکی. اس کو کامیاب نہیں ہونے دیا گیا, اور ان کو فیس سیونگ بھی نہیں دی گئی کہ پتہ نہیں ان سے کوئی احسان لیا گیا کہ اچھا جی چلو خیر آپ کانفرنس کر لیں. انہوں نے کہا اچھا آنا ہے تو آ جائیں. وہ نہیں آ سکے. کیوں؟ کیونکہ ان کے ساتھ عوام نے بھی نہیں نکلنا تھا. انتشاری ٹولہ جو پہلے نکلا تھا وہ, اور کے پی کے والے بھی کچھ, ان سے میں بھی کچھ شاید سمجھ کی آئی ہے, اور خاص طور پہ علی امین گنڈا پور کا کردار اس میں تھوڑا سا مجھے پازیٹیو لگا ہے. پنجاب کی لیڈرشپ نے جس طریقے سے اس میں بیہیو کیا, خاص طور پہ جو ایک سیاسی کمیٹی کا اعلان آیا اور سارا, وہ بالکل ہی منطقی نہیں تھا. تو ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے. اب ان کو اس کے ساتھ ہی ابھی دیکھیں آئینی ترمیم کا معاملہ بھی آ گیا, اور آئینی ترمیم منظور ہو جاتی ہے تو پی ٹی آئی کا ایک سیاسی شکست اور بھی اس کی بنتی ہے. تو یہ سارا ماحول ہے. شنگھائی تعاون تنظیم کہ اس اجلاس کی کامیابی پاکستان کی کامیابی ہے, اور پاکستان کے جو دشمن جتنے بھی ہیں ان کی ناکامی ہے. اور معذرت کے ساتھ میں تو کہوں گا کہ پی ٹی آئی اس وقت پاکستان کی دشمن بنی ہوئی ہے. ایسا ہی ہے, لیکن اس میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس میں کوئی دو طرفہ, جس طرح بھارتی وزیر خارجہ آئے ہوئے ہیں ان کے ساتھ دو طرفہ تو مذاکرات نہیں ہوں گے. ظاہر ہے وہ ان کے جو پالیسی ہے اس کی شنگھائی تعاون تنظیم کی, اس میں یہ شامل ہے. لیکن چینی وزیر اعظم ایک دن پہلے آئے, انہوں نے ایگریمنٹس کیے, انہوں نے معاہدات کیے, اور کوئی $3 ارب کے انہوں نے جو شنگھائی تعاون تنظیم سے ہٹ کر رہے تھے. سوری, $11 ارب کی بات ہو رہی ہے. $11 ارب تو وہ شنگھائی تعاون تنظیم سے ہٹ کے ہیں. تو اسی طرح رشین پرائم منسٹر بھی کل جائیں گے, تو کل ان کے ساتھ بھی معاہدات ہوں گے.
जी बिल्कुल, ये MOUs हैं, ये आइंदा के लिए एक पूरा रोड मैप तैयार होता है दो तरफा ताल्लुकात के लिए। कुछ तो पहले से तैयारी हो चुकी थी, तो वो अब जैसे MOU साइन होंगे। इंडिया की आपने बात की थी, मैं यहाँ पे ये ज़रूर बात करना चाहूँगा कि इंडिया यहाँ पे मजबूर था आने पे। वो कोई पाकिस्तान को खुश करने के लिए इसलिए नहीं आना था, पाकिस्तान लेकिन उसकी मजबूर आया। मजबूरी क्यों? क्योंकि ये जो आलमी खित्ते का फोरम है SCO, इंडिया चीन और रूस को नाराज नहीं कर सकता। अगर इंडिया यहाँ ना आता तो पाकिस्तान की तो एरोगेंस दिखाता कि मैं नहीं आया पाकिस्तान, लेकिन नाराज किसको करता? चाइना को और रशिया को। हिंदू बनिया बड़ा सियाना है, तो इसलिए वो आ गया, उसने बस हैंडशेक किया और किया। हालांकि इस मौके का फायदा उठाया जाना चाहिए था। इस मौके पे कोई मैसेज, कोई जरूर कोई पेशरफ भले ना होती, लेकिन एक जेस्चर होता कि हमने आगे पाकिस्तान और इंडिया ने मामलात या बातचीत दोबारा शुरू करनी है। अनफॉर्चुनेटली भारत की तरफ से ऐसा कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, कोई एक जुमला आपको खैर सगाली का नजर नहीं आया। तो ठीक है, अगर आप बात नहीं करना चाहते तो हमें भी कोई ऐसी वो जल्दी भी नहीं है, और ना ही हम कोई वो बुलावे हैं या क्या है। इसी मामले पे भारतीय सहाफियों की क्या राय थी? भारतीय सहाफी भी यही समझ रहे हैं कि ये एक मौका तो है, लेकिन चूंकि ये दो तरफा नहीं था, तो इसमें उनकी भी यही राय है कि अगर दोनों मुल्क चाहते कोई बैकडोर डिप्लोमेसी हो रही होती, सफारतकारी हो रही होती, तो इस मौके का फायदा उठाया जाना चाहिए था, लेकिन वो नहीं उठाया गया। सही, बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर साहब। व्यूअर्स, अहमद के साथ प्रोग्राम आपने सुना, उम्मीद है पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।